अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ एहसानुर रहमान और आप देख रहे हैं एहसानुर रहमान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं आज आप हज़रात के सामने एक दफ़ा फिर व्लॉग लेकर हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला आपको ये व्लॉग मेरा पसंद आएगा। अगर आपको बात अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ दिए गए बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन आप हज़रात को मौसूल हो सके। नाज़रीन, मैं आज जिस बात पर गुफ्तगू करूँगा, जिस मौजू पर, जिस मामले पर आपको आगाह करना चाहता हूँ, वो बड़ा ही एक गंभीर मामला है। मामला कुछ इस तरह है कि आजकल मौलाना फरोमान साहब के ख़िलाफ़ जो है वो एक ट्रेंड चलाया जा रहा है और मैं अपनी ज़ुबान से वो अल्फाज अदा नहीं कर सकता जो उनके ख़िलाफ़ ट्विटर पर जो है वो ट्रेंड चलाया जा रहा है। हमारी ये तरबियत नहीं कि मैं किसी को गालिम गलोच करूं या किसी को जो है वो उसकी ज़ातियात पर उंगली उठाऊं, लेकिन हमें मजबूर किया जा रहा है कि हम इनको आईना दिखाएं। बात जब हमारे उलमाए किराम पर आएगी तो मैं किसी सूरत भी पीछे नहीं हटूंगा। ये बात वाज़ेह है कि हमारा असासा, हमारी जायदाद और हमारी सबसे जो हमारी रेड लाइन है वो उलमाए किराम है। खा वो किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखते हों, लेकिन आलिम जो है वो एक आलिम है। जिस बात को इशू बनाया जा रहा है वो है मौलाना फरोमान साहब का बयान जो उन्होंने पिछले दिनों सक्खर में किया और कहा जा रहा है कि मौलाना फरोमान साहब को ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए थी। जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए, अल्फाज जो उन्होंने इस्तेमाल किए वो उनके अपने अल्फाज नहीं हैं। मैं एतराज़ मौलाना पर तब करूं जब मौलाना फरोमान साहब ने वो अल्फाज खुद से दोहराए हों। मौलाना फरोमान साहब एक चीज़ की हकीकत बता रहे हैं और लोगों को उस फिरके के बारे में, उस गुमराह कुन तबके के बारे में बतला रहे हैं कि इनकी कैसी तरबियत हो चुकी है। ये कैसे लोग हैं जिनको अपनी न माँ की इज्जत का पता है, न बहन की इज्जत का पता है, न बेटी की इज्जत का पता है। और मौलाना फरोमान साहब को आज तहजीब का दर्स देने वाले तब कहा थे जब शहबाज गिल ने इस्लामाबाद पिंडी में जलसे में खड़े होकर कहा था कि हम अगर इजाजत हो तो हम अपनी शलवारें ऊपर कर लें। क्या ये तहजीब वाला जुमला था? क्या ये जुमला दुरुस्त था? उस वक़्त ये लौंडे लपाड़े कहां पर थे? उस वक़्त ये टके के सहाफ़ी कहां पर थे? उस वक़्त ये बिकाऊ सहाफ़ी कहां पर थे? मुझे हैरत होती है आप लोगों के ऐसे अंदाज पर कि उस वक़्त आप लोग कहां थे जब इमरान खान जो है वो लोगों की माँ और बहनों के बारे में गलत बातें कर रहा था स्टेज पर चढ़ के, और मौलाना फरोमान साहब ने कुछ गलत नहीं कहा। ये हकीकत है। अगर उन्होंने अपने से बात बनाई है तो कह सकते हैं, लेकिन जो एक चीज हकीकत है और नकले कुफर ना बाशद। और हमारे सहाफ़ी हैं एक अनवर लोधी साहब, वो जनाब टिकटॉक पर, उस ट्विटर पर बैठकर कह रहे हैं कि पता नहीं इसको आलिम का खिताब किसने दिया। जनाब हमने दिया। हम उनको आलिम मानते हैं, हम उनको शेखुल हदीस मानते हैं, हम उनको मुहद्दिस मानते हैं, हम उनको पीर मानते हैं। आपकी क्या हैसियत है? आप क्या हैं? कुछ भी नहीं है आप। इस टाइम पाकिस्तान की सियासत का महवर और मरकज जो है वो मौलाना फरोमान साहब है, और ये चीज हुक्मरान भी मानते हैं और आलमी दुनिया भी इस चीज को मानती है। और अगर कुफर और यहूद और पाकिस्तान और गैर मुल्की साजिश के दरमियान अगर कोई सपूत बनकर खड़ा है तो वो मौलाना फरोमान साहब है। आपका खान तो जिसको टांग पर कुछ चंद जख्म हुए तो वो वापसी दौड़ा और 15 दिन तक उसकी टांग ना सीधी हुई। मैं ये नहीं कहता कि वो जख्म छोटे हैं या बड़े, मैं इस बहस में नहीं पढ़ता, तो सही है या गलत इस बहस में नहीं पढ़ता। मौलाना फरोमान साहब पर 3 दफा खुदकश धमाके हुए हैं। वो आज भी मैदान अमल में खड़ा है, वो आज भी उसी तरह मजबूत होकर खड़ा है।
اور پھر آپ درس دے رہے ہیں پی ٹی آئی والے درس. مجھے حیرت ہے، حیرانگی والی بات ہے کہ پی ٹی آئی والے جو ہے وہ درس دے رہے ہیں باحیا کا، حیاداری کا اور زبان کے لحاظ کا، جنہوں نے سیاست کو گندا کر کے رکھ دیا، جنہوں نے سیاست کو ایک مفلوج کر کے رکھ دیا، سیاست کو اپاہج بنا دیا. ایسی گندی سیاست کا ایسے گند کی طرف رخ موڑ دیا کہ ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اس کی دلدل میں پھنسی جا رہی ہیں. یہ لوگ درس دے رہے ہیں، یہ لوگ درس دے رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف اٹھنے والے قدم کو، اٹھنے والے ہاتھ کو، چلنے والی زبان کو، اٹھنے والی آنکھ کو ہم نکال دیں گے. بالکل بھی ہماری برداشت سے یہ چیز باہر ہے. مجھے حیرانگی ہے، ایک عالم دین ہے وہ، اور اس عالم دین کے لیے آپ سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں. علماء اس کو عالم مانتے ہیں، جو جید علماء کرام ہیں. میں ان کو اپنے سر آنکھوں کا تاج سمجھتا ہوں، آنکھوں کی ٹھنڈک سمجھتا ہوں مولانا فضل الرحمان صاحب کو. اور صرف اس وجہ سے نہیں کہ وہ سیاست میں ہے یا مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، اس وجہ سے کہ وہ ایک عالم دین ہے اور انہوں نے سیاست کو اب تک پاک رکھا ہوا ہے. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہی ہیں اب تک. آپ اور پھر کیسا اس کے جواب میں جو ٹرینڈ چلایا گیا ہے، کیا یہ تہذیب ہے؟ آپ اس کو تہذیب کہتے ہیں؟ جائیں جا کے دیکھیں ٹویٹر پر جو ٹرینڈ چل رہا ہے، کتنا غلیظ ترین ٹرینڈ ہے وہ. اور یہ ٹرینڈ چلانے والے تہذیب کا درس دے رہے ہیں جن کو خود کا نہیں پتا. میں غلط زبان استعمال نہیں کرنا چاہتا، خدا نہ کرے کہ میری زبان پر کوئی غلط جملہ آئے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ہماری ریڈ لائن ہے. سب سے پہلے ہمیں سب سے بڑھ کر سیاستدانوں میں اگر کوئی چیز اہمیت کے قابل ہے تو مولانا فضل الرحمان صاحب. ہم ہرگز اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر کوئی ایسے جملے کسے جائے اور اب تک آپ لوگ اس کو ڈیزل کے نام سے مخاطب کرتے آئے ہو. یہ تہذیب ہے؟ آپ لوگ بڑے مفکر آ گئے، بڑے جناب تہذیب سکھانے والے آ گئے. میں تو آپ پر حیران ہوں کہ آپ لوگ تہذیب کا درس دے رہے ہیں، جنہوں نے نوجوان نسل کو خراب کر دیا، جنہوں نے ہماری آنے والی نسلوں کو جناب 100 سال پیچھے پھینک دیا، جنہوں نے آنے والی نسلوں کو اپنے ماں باپ کے خلاف کھڑا کر دیا، بہن بیٹی کی عزت ختم کر دی. کتنی دفعہ عمران خان کے جلسے میں عورتوں کی پردہ دری ہوئی، کتنی دفعہ ان کی عزتوں پر ہاتھ پڑے. اس چیز پر آپ کو درس دینے نہیں آتے. اور اگر بات ہو مولانا فضل الرحمان صاحب کی تو پھر آپ جناب میدان میں ہوتے ہیں. انشاءاللہ میں اپنے اس چینل کے تھرو کبھی بھی مولانا فضل الرحمان صاحب پر اٹھنے والے سوال کو برداشت نہیں کروں گا اور اس کا منہ توڑ جواب دوں گا. انشاءاللہ جی ملتے ہیں اگلے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.